बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। टैलेंट न्यूज़ में खुश आमदीद। मैं हूँ मोहम्मद हसीब खान। शामिल करेंगे अहम खबरें। पीडीएम का कराची में पावर शो, कारकुनों की बड़ी तादाद जलसागाह में मौजूद, कायदीन भी पहुंच गए। पिंडाल में पार्टी परचमों की बहार, कारकुन नारेबाजी करके माहौल को गरमाते रहे। जेयूआई के रहनुमा अलामा राशिद सोमरू के मुताबिक पिंडाल में 1 लाख से ज्यादा कुर्सियां लगाई गई हैं। खवातीन को जलसागाह में आने की इजाजत ना देने के बयान पर सोशल मीडिया पर खवातीन का सख्त रद्द अमल। बख्तावर भुट्टो ने भी ट्वीट पे मजम्मत कर दी। हम सिलेक्टेड नहीं कि अवाम के मसाइल का इल्म ना हो, हम सिलेक्टेड के सामने जवाबदेह नहीं हैं। वजीर आला सिंध मुराद अली शाह की हुकूमत पर तनकीद, कहा 3 साल में अशिया की कीमतें आसमान से बातें कर रही हैं। वफाकी हुकूमत जश्न मना रही है, हम जश्न नहीं मना रहे, अवाम के दरमियान मौजूद हैं। कराची के लिए 2000 अरब रुपए की जरूरत है। कराची ने वफाक को 9000 अरब रुपए दिए, पहले इसका हिसाब दें। वजीर आला ने खुली कचहरी से खिताब करते हुए कहा, 11 महकमों से 25,000 लोगों को निकाला जा रहा है। ये गरीब के साथ जुल्म नहीं तो और क्या है। शहबाज शरीफ की कराची में बल्दिया टाउन के अमायदीन से मुलाकात, शहर कायद के मसाइल सुनकर आप दीदा हो गए। कहा, दुआ है कि मेरे मरने से पहले कराची शहर बदल जाए। कराची के साथ सुतेली माँ जैसा सलूक हो रहा है। आइंदा इलेक्शन में मौका मिला तो कराची की किस्मत बदल देंगे। शहर के मसाइल को देखकर दिल खून के आंसू रोता है। ऑपोजिशन जमातों के साथ मिलकर कराची की हालत सुधारेंगे। एक जमात ने 3 साल में मुल्क और कौम पर जुल्म ढाया है। नवाज शरीफ के सितारे गर्दिश में हैं। जो भी उनके साथ बैठा उसका नसीब भी नवाज शरीफ की तरह का हो गया। मुस्लिम लीग नून पंजाब से सुकड़कर अंदरूने पंजाब की पार्टी बन गई। वजीर आजम के मुशीर शहबाज गिल की ऑपोजिशन पर तनकीद, कहा नवाज लीग जीटी रोड की पार्टी बनकर रह गई है। फजलुर रहमान की सियासी हैसियत सिर्फ 6 सीटों की है, वो नेशनल पॉलिसी पर क्या प्लान देंगे। इमरान खान सौदा करने वाला नहीं, वरना फजलुर रहमान भी नून लीग और पीपल्स पार्टी को बुरा भला कह रहे होते। इमरान खान से जेल जाने की रसीद मिल सकती है, किसी को डील नहीं मिल सकती। अस्करी क़यादत, मुल्की दाखिली सलामती और अफगान सूरत-ए-हाल पर अरकान पार्लियामेंट को एतमाद मिलेगी। सेनेट और कौमी असम्बली की दिफाई कमेटियों के अरकान जनरल हेडक्वार्टर का दौरा करेंगे। अरकान को बदलती अफगान सूरत-ए-हाल और पाकिस्तान की पॉलिसी से आगाह किया जाएगा। सेनेट दिफाई कमेटी की सरबराही मुशाहिद हुसैन सैयद करेंगे। कौमी असम्बली दिफाई कमेटी के सरबराह अमजद अली खान होंगे। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा से भी कमेटियों की मुलाकात होगी। मेजर जनरल बाबर इफ्तिखार भी ब्रीफिंग में शिरकत करेंगे। कोरोना की दहशत बरकरार, एसओपीज के तलाक का दायरा कार 27 शहरों तक बढ़ा दिया गया। एनसीओसी ने नया सर्कुलर जारी कर दिया। हफ्ते में 2 दिन तमाम मार्केट्स बंद रहेंगी। अयाम का तायुन सूबों की सवाबदीद रहेगा। आउटडोर डाइनिंग की इजाजत रात 10 बजे तक होगी। टेक अवे सर्विस 24 घंटे खुली रहेगी। सरकारी और निजी दफातर के लिए औकात कार 50% के साथ जारी रहेंगे। तिजारती सरगर्मियां रात 8 बजे बंद कर दी जाएंगी। तालीमी इदारे 50% तादाद के साथ हफ्ते में 3 रोज खुले रहेंगे। एसओपीज पर 13 सितंबर को नजरसानी करेगी। महकमे ट्रांसपोर्ट सिंध का कोरोना वैक्सीन ना लगवाने वालों के लिए नई पाबंदियों का ऐलान। 30 सितंबर के बाद तालीमी इदारों से वाबस्ता ट्रांसपोर्ट में वैक्सीन ना करवाने वालों पर सफर के लिए पाबंदी होगी। 15 सितंबर के बाद मुलाजमीन को लाने ले जाने वाली गाड़ियों में बगैर वैक्सीन सफर नहीं किया जा सकेगा। 15 अक्टूबर के बाद मोटरवे पर शहरियों के बगैर कोरोना वैक्सीन लगवाए सफर करने पर भी पाबंदी होगी। कोरोना की दहशत बरकरार, मजीद 69 अफराद इंतकाल कर गए। मुस्बत केसेस की शरह 6.21% रिकॉर्ड। एनसीओसी गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान कोरोना की तशखीस के लिए 62,918 टेस्ट किए गए। 3,909 अफराद में कोरोना वायरस की तस्दीक हुई। कोरोना से हलाकतों की तादाद 25,604 हो गई। मजमूई केसेस 11,52,441 तक जा पहुंचे। अमेरिका ने अफगानिस्तान में CIA का आखिरी ठिकाना ईगल बेस तबाह कर दिया।
بیس کو تباہ کرنے کا مقصد خفیہ معلومات اور حساس آلات کو طالبان کے ہاتھ لگنے سے بچانا تھا۔ دستاویزات جلانے، ہارڈ ڈرائیوز کو کچلنے اور حساس آلات کو ناکارہ بنانا ضروری تھا۔ نیو یارک ٹائمز کا دعویٰ، ایگل بیس کو افغانستان میں جنگ کے دوران کاؤنٹر ٹیررزم تربیتی اڈے کے طور پر استعمال کیا جاتا رہا۔ امریکی صدر جو بائیڈن کا افغانستان میں ڈرون حملے جاری رکھنے کا اعلان۔ افغانستان میں دہشت گردوں کے ایک اور حملے کا خطرہ۔ دہشت گرد اگلے 24 سے 36 گھنٹے میں ایک اور حملہ کر سکتے ہیں۔ امریکی ملٹری کمانڈرز کی بریفنگ، کہا افغانستان میں صورتحال بدستور خطرناک ہے۔ داعش خراسان کو ڈرون کا نشانہ بنایا گیا، یہ آخری حملہ نہیں ہے۔ طالبان کا کہنا ہے کہ 31 اگست کے بعد امریکہ کو ڈرون سمیت کسی بھی قسم کے حملے کرنے کا حق نہیں ہوگا۔ ایسا ہوا تو بازور بازو روکیں گے۔ ترجمان طالبان ذبیح اللہ مجاہد کی میڈیا سے گفتگو، کہا امریکہ کو حملے سے پہلے ہمیں اطلاع دینی چاہیے تھی۔ یورپی ممالک افغانستان سے سفارتی تعلقات بحال رکھیں۔ ایک ہفتے کے اندر پوری کابینہ کا اعلان کر دیا جائے گا۔ خواتین ارکان کے شامل ہونے سے متعلق کچھ کہنا قبل از وقت ہے۔ افغانستان سے امریکن خلا آخری مراحل میں داخل ہو گیا۔ کابل ایئرپورٹ سے امریکی فوجی بھی نکلنا شروع ہو گئے۔ دارالحکومت کابل کے ایئرپورٹ کے 3 دروازوں اور مختلف حصوں کی سیکیورٹی طالبان کے سپرد کر دی گئی۔ پینٹاگون کے ترجمان جان کربی اور میجر جنرل ولیم ٹیلر کی پریس کانفرنس، کہا کابل ایئرپورٹ پر سیکیورٹی خدشات اب بھی موجود ہیں۔ 1,17,000 افراد کو نکالا جا چکا ہے، جن میں 5,400 امریکی بھی شامل ہیں۔ طالبان کا بدری 313 اور فاتح یونٹ نے کابل ایئرپورٹ میں پوزیشن سنبھال لی۔ افغانستان کی صورتحال بگڑی تو سب متاثر ہوں گے۔ ماضی سے ہم سب کو سبق سیکھنا ہے، اس کو دہرانا نہیں۔ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے دنیا کو خبردار کر دیا، کہا افغانستان سے مثبت پیغام آ رہا ہے تو اس کی حوصلہ افزائی کرنی چاہیے۔ افغانستان کو تنہا چھوڑا گیا تو اس کا نقصان سب کو ہوگا۔ بھارت پاکستان کو نیچا دکھانے کے لیے منفی حرکتیں کر رہا ہے۔ پڑوسی ملک خطے میں امن تباہ کرنے پر تلا ہوا ہے۔ سرکاری ملازمین کے سوشل میڈیا کے استعمال پر پابندی عائد۔ سرکاری معلومات اور دستاویزات افشا ہونے سے روکنے کے لیے یہ قدم اٹھایا گیا۔ اسٹیبلشمنٹ ڈویژن نے نوٹیفیکیشن جاری کر دیا، سرکاری ملازم بغیر اجازت سوشل میڈیا کی کوئی اپلیکیشن استعمال نہیں کر سکے گا۔ سرکاری ملازم اپنی رائے یا کسی بھی قسم کی بیان بازی نہیں کر سکتا۔ ایک یا زائد ہدایات کی خلاف ورزی پر سخت کارروائی کی جائے گی۔ ریلوے کی ایک اور نااہلی، حکومت کو لاکھوں روپے کا نقصان۔ مال گاڑی کے آئل ٹینکر کے جوائنٹ کھل گئے۔ نواب شاہ کے قریب مال گاڑی کے آئل ٹینکر سے ہزاروں لیٹر فرنس آئل بہہ گیا۔ ریلوے ملازمین کی ٹینکر سے بہتے تیل کو روکنے کی کوشش ناکام۔ مال گاڑی کراچی سے ملتان جا رہی تھی۔ ریلوے کی ٹیکنیکل ٹیم بھی موقع پر پہنچ گئی۔ نیشنل لائسنسنگ ایگزام کے خلاف ینگ ڈاکٹرز کا امتحانی سینٹر کے باہر احتجاج۔ برکت مارکیٹ سے کلمہ چوک جانے والی سڑک بلاک۔ ڈاکٹرز کی جانب سے بیریئرز اور خاردار تاریں ہٹانے کی کوشش۔ پولیس کی جانب سے مظاہرین پر مرچوں کا سپرے۔ 2 ڈاکٹرز بے ہوش، اسپتال منتقل۔ پولیس کی جانب سے شیلنگ کی گئی، مظاہرین کا الزام۔ راولپنڈی میں موسلا دھار بارش، نشیبی علاقے زیر آب آ گئے۔ نالالی میں پانی کی سطح 5 فٹ تک بلند۔ ڈھونک کالا خان، شکریال، صادق آباد اور ندیم کالونی کے علاقے متاثر۔ کئی علاقوں میں بارش کا پانی گھروں میں بھی داخل۔ نالالی میں پانی کا لیول کٹاریاں کے مقام پر 6 فٹ جبکہ گوال منڈی پل پر 8 فٹ ریکارڈ۔ لاہور، راولپنڈی، سیالکوٹ، گجرانوالہ میں تیز ہواؤں اور گرج چمک کے ساتھ بادل برسنے کا امکان۔ محکمہ موسمیات نے الرٹ جاری کر دیا۔ کاموکی میں واردات کے بعد فرار ہوتے 3 ڈاکوؤں کا شہریوں سے مقابلہ۔ ڈاکوؤں کی فائرنگ سے ان کا اپنا ہی ساتھی زخمی۔ شہریوں نے ملزموں کی درگت بنا کر پولیس کے حوالے کر دیا۔ ڈاکوؤں نے پہلے میڈیسن کمپنی کی وین سے کیش لوٹا، دوسری واردات کے دوران شہریوں کے ہتھے چڑھ گئے۔ ننکانہ صاحب کے قریب لاہور جڑاوالا روڈ پر مسافر بس کی موٹر سائیکل سوار کو ٹکر۔ میاں بیوی سمیت 3 افراد جاں بحق۔ جاں بحق ہونے والوں میں قاسم، اس کی اہلیہ فاطمہ اور 8 سالہ بیٹا فیصل شامل۔
हादसा बस ड्राइवर की गफलत के बाइस पेश आया। पुलिस ने ड्राइवर को गिरफ्तार कर लिया। मशहूर सियासी लीडर एम हमजा इंतकाल कर गए। 92 साल हमजा चंद रोज कबल कोरोना का शिकार हो गए थे। मरहूम की नमाज जनाजा कल सुबह 9:30 बजे गोजरा के कबूतरा वाले कब्रिस्तान में अदा की जाएगी। उनके साहबजादे उसामा हमजा पीटीआई के रहनुमा हैं। उन्होंने 2018 में NA 111 से पार्टी के टिकट पर इलेक्शन लड़ा। और टोक्यो पैरालंपिक्स में भी मेडल की उम्मीद टूट गई। पाकिस्तानी एथलीट अनीला इज्जत बेग डिस्क थ्रो के फाइनल राउंड से बाहर। टॉप 10 में जगह बनाने वाली अनीला फाइनल के पहले राउंड में गेम से आउट। अनीला ने डिस्क 19.8 मीटर दूर फेंककर इब्तदाई 10 एथलीट्स में भी जगह ना बना सकी। हेडलाइंस आपने जानी। टैलेंट न्यूज से अब तक के लिए इतना ही। मजीद अपडेट्स के लिए देखते रहिए टैलेंट न्यूज।